सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान के फैसले के बाद इलेक्शन कमीशन इलेक्शन करवाने के लिए राज़ी हो गया और शेड्यूल तक जारी कर दिया गया। शहबाज शरीफ पाकिस्तान के नाकाम तरीन वज़ीर आज़म साबित कैसे हुए? मरीम नवाज शरीफ का अदलिया बारे गुस्सा बिल्कुल ठंडा नहीं हो रहा। आज भी वकला कन्वेंशन से बड़ी बड़ी बातें कह दी। कौन कौन जो है वो 5 सालों के लिए ऐसी बातें करने के बाद नाअहल हो सकता है? शाह सलमान से तल्लुकात काम कर गए। सऊदी अरब पाकिस्तान की मदद करने को तैयार। इसका क्रेडिट कैसे नवाज शरीफ साहब को जाता है? आज हम इन पहलुओं के ऊपर आपसे बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं गोरखधंधा अबरार कुरैशी, आपसे महातिब हूँ। सबसे पहले बात करेंगे कि पाकिस्तान के अंदर एक नई बात ये सामने आ चुकी जो कि अच्छी खबर है किसी हवाले से, जिसके बाद सियासी तनाव में कमी आ सकती है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के फैसले के बाद के 90 रोज़ में या 14 मई तक की जो तारीख दी गई थी कि इसमें इलेक्शन करवाइए, इंतखाबात करवाइए, और ख़ास कर कहा गया था कि पंजाब के इंतखाबात होने चाहिए। अब कौमी असम्बली के इंतखाबात करवाने के हवाले से बात को नहीं छेड़ा गया और KPK के हवाले से चीज़ें पहले से ज़ेर अल्तवा हैं। अदालत के इस फैसले के बाद पाकिस्तान इलेक्शन कमीशन जो है वो राज़ी हो गया और पाकिस्तान इलेक्शन कमीशन ने कहा कि हम आपके ऑर्डर के सामने सर खम तस्लीम करते हुए अपनी ज़िम्मेदारियों को निभाते हुए हम इलेक्शन करवाने के लिए राज़ी हैं और इलेक्शन करवाएंगे और पंजाब में इंतखाबात होंगे। और इस सिलसिले में शेड्यूल भी जारी कर दिया गया है। 14 मई को इंतखाबात होंगे। उससे पहले किस बंदे ने, किस पार्टी ने, किस इंतखाबी निशान के ऊपर इलेक्शन लड़ना है, किस किस की जिम्मेदारियां लगनी है, इस सिलसिले में कोई भी रुकावट बीच में मौजूद नहीं है। और पाकिस्तान इलेक्शन कमीशन जो है वो इंतखाबात पंजाब के अंदर करवाने के लिए भरपूर तरीके से तैयार है। अब देखना ये होगा कि 10 अप्रैल तक की तारीख जो है वो मुकर्रर की गई थी, जिसमें आपने 17 अप्रैल तक अपीलें निपटाई जाएंगी। 10 अप्रैल तक अपीलें जो थी वो करनी थी। नज़रसानी शुदा फहरिस्त 18 अप्रैल को जारी की जाएगी। 20 अप्रैल को इंतखाबी निशानात अलाट किए जाएंगे। फिर इलेक्शन कमीशन के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर मनो अमल किया जाएगा। तो फहरिस्तों की तैयारी, बाकी चीज़ें सारी जो हैं वो रिदम के साथ आगे बढ़ रही हैं। अब देखते हैं कि इसमें कोई और रुकावट तो नहीं आ जाती, जैसे माशी इमरजेंसी या किसी भी नौयत की इमरजेंसी बीच में ना आ जाए। ये भूल जाइए, हालात ऐसे हो चुके हैं, वाक़यात इस तरह के रुनमा हो चुके हैं। इससे पहले सबकी आंखें खुल गई और सामने दिखाई दे रहा है कि अब कोई मार्शल लॉ, कोई इमरजेंसी, कोई गैर कानूनी काम, कुछ भी काबिल कबूल नहीं होगा। क्यों? अवाम ऐसे अमल को पसंद नहीं करते, कबूल नहीं करते, क्योंकि अवाम को आपने एक शख्स के साथ इतना मजबूत बना दिया कि वो मजबूती आपकी इन गैर आइनी और गैर कानूनी कामों के सामने भी चीज़ें आड़े आएंगी। आज शाम को रैली भी है, उसमें भी आप देखेंगे कि अवाम किसके साथ हैं और क्यों हैं। अवाम सबके साथ होने चाहिए, ये यकतरफा ट्रैफिक भी नहीं होनी चाहिए। लेकिन आप लोगों ने रवायती सियासत को ना छोड़ा, इमरान खान ने किसी और सियासत को अपनाया, वो आपसे आगे निकल के आप पीछे रह गए। एक वो वक्त था जब कहते थे कि इलेक्शन कमिश्नर को बदलो, ये आपका बंदा है। आज कहते हैं सारे यही रहें, किसी को नहीं बदलो, बस इलेक्शन कराओ, अवाम खुद बदल के रख देंगे। बहरहाल दूसरी जानिब शहबाज शरीफ साहब पाकिस्तान की तारीख के नाकाम तरीन वज़ीर आज़म बन गए। ये कैसे बने? एक तो गलत मौके पे आए लेकिन सही तरीके से आए, आइनी तरीके से पहली बार वोट लेके आए और इमरान खान को बतौर वज़ीर आज़म फारिग किया और ख़ुद मनसब के ऊपर बैठ के। आते ही महंगाई ने ज़ोर पकड़ा, डॉलर कहीं से कहीं चला गया, महंगाई होती गई, कुछ भी न कर पाए। आज तक अदाद शुमार सामने नहीं आ पाए। ये वो वज़ीर आज़म ठहरे जिन्होंने आटा मुफ्त तकसीम करने के नाम के ऊपर और गंदम के नाम के ऊपर भूसा भर के दिया बोरों के अंदर, और लोग ज़कात लेने के असूल के लिए खड़े हुए तो जान से गए। आटा लेने के लिए कतारों में लगा बाप, तो वो बच्चों को आटा लेकर रोटी खिलाने के बजाय यतीम कर गया। तो बुरे तरीन हालात में सबसे नाकाम तरीन वज़ीर आज़म साबित हुए और कहा जाता था बड़े अच्छे एडमिनिस्ट्रेटर हैं, जूते हाफ पहन के पानी में घुस जाते हैं,
خادم اعلیٰ پنجاب ہیں، اب یہ خادم پاکستان ہیں، تو پتہ یہ چلا کہ اوپر بڑے بھائی کی حکومت تھی، بیوروکریسی ساتھ تھی، حالات سب اچھے تھے، تو یہ نیچے خادم اعلیٰ اور فوٹو سیشن اور چیزیں اخبارات میں ہوتی تھی تو پتہ چلتا تھا، لیکن ایکسپوز ہو گئے بری طرح سے جب بطور وزیر اعظم پاکستان انہوں نے کام کیا۔ کچھ ویسے بھی حالات مشکل تھے، کچھ ان کو بھی شوق تھا کہ ہم بھی وزارت عظمیٰ کے منصب پہ بیٹھ کے اپنا نام بھی تاریخ کے اندر لکھوائیں، مگر نام تو لکھوا دیا لیکن سنہری حروف میں نہیں، برے طریقے سے لکھا گیا۔ گزشتہ سال یہی دن تھے، عمران خان کی حکومت ختم کی جا رہی تھی، نون لیگ مہنگائی مکاؤ تحریک چلا رہی تھی کہ عمران خان کا تختہ الٹا گیا تھا، یقیناً آپ کو یاد ہوگا، اور پھر شہباز شریف وزیر اعظم بن گئی اور آصف زرداری، بلاول بھٹو، مولانا فضل الرحمان سب نے مل کر قوم کو نئے شاندار بہترین معاشی ترقی کی شرح پر گامزن پاکستان کی نوید سنائی۔ پھر نہ پوچھئے کیا ہوا، آج پاکستان معاشی تباہی کی بدترین مثال بن چکا ہے اور 23 کروڑ پاکستانی دہائیاں دے رہے ہیں، اور شہباز شریف پاکستان کی تاریخ کے ناکام ترین وزیر اعظم کا اعزاز پا چکے ہیں، مگر اقتدار میں ہیں اور اقتدار کو طول دینے کے طریقے مسلسل سوچ رہے ہیں کہ اب بھی ہم ناکام نہیں ہیں، اقتدار میں ہی رہنا ہے، آگے کیسی چیزوں کو ٹھیک کرنا ہے، میں مزید کیسے وزیر اعظم پاکستان رہ سکتا ہوں، کوئی فکر نہیں ہے کہ ہم نے اس قوم کے ساتھ، ملک کے ساتھ کیا کھلواڑ کر چکے ہیں۔ مریم نواز شریف صاحبہ جو ہیں ان کا عدلیہ کے خلاف غصہ ٹھنڈا نہیں ہو رہا، چیف جسٹس کے خلاف ریفرنس لائیں گے، عدلیہ کے خلاف تحریک چلائیں گے، مہم جوئی کریں گے، اس چیف جسٹس کے فیصلے کو نہیں مانتے ان کو ہم گھر بھیجیں گے، اور ایک ملک کے چیف جسٹس کو ایسے کیوں کہا جا رہا ہے؟ نو ڈاؤٹ عدلیہ نے بے شمار ایسے فیصلے کیے جس کی وجہ سے یہ کنٹروورشل بنے، یعنی کہ عمران خان کی حکومت کے خاتمے کے وقت بھی انہوں نے انٹرفیرنس کی، پھر پنجاب کے اندر وہ جو ووٹر تھے، ووٹ دیے گئے تھے پی ٹی آئی کی طرف سے، ان کو کینسل کر دیا گیا جو مخالف پارٹی کو دیے گئے، تو عدلیہ کو خود گسیڑا گیا بیچ میں، اور جب اب مزید وہ آگے جانے کی کوشش کرتے ہیں تو کہتے ہیں ان کی حدود اور قیود نہیں ہے، کچھ سمجھ نہیں آ رہی کون صحیح ہے کون غلط ہے، مگر ایک نقطے کو میں سختی سے مانتا ہوں اور تسلیم کرتا ہوں اور قبول کرتا ہوں اور صحیح سمجھتا ہوں، اور دل بھی کرتا ہے کہ اس کے اوپر بات کی جائے، اور ایسے ہی ہے، اس کی دو وجوہات ہیں۔ ایک، پڑھے لکھے ہیں ظاہر ہے، ہمیں پتہ ہے آئین کیا کہتا ہے کہ 90 روز میں الیکشن ہونے چاہیے، اور یہی کام کوئی بھی جج ہو انہوں نے یہی کام کیا، انہوں نے آؤٹ آف دی وے جا کے کچھ نہیں کیا۔ دوسری بات، جب ایک پیپلز پارٹی جس کے کارکن بھی میچور، جو پرانی پارٹی ہے، تگڑی پارٹی بھی کہنا چاہیے، اس کے دو لوگ لطیف کھوسا صاحب اور اعتزاز احسن اگر یہ کہتے ہیں کہ یہ جج سب ٹھیک کام کریں، تو پھر مجھے اور سب کو کہنا اور ماننا چاہیے کہ یہ ٹھیک کہہ رہے ہیں۔ الگ بات ہے قمر زمان قاہرہ جیسے لوگ معذرت کے ساتھ منافقت کرتے ہیں اور ان کی باتوں کو اگنور کرتے ہیں، اور جب بات آتی ہے تو ایر پھیر کر کے بیچ میں سے پتلی گلی میں سے نکلنے کی کوشش کرتے ہیں۔ کیوں چیف جسٹس ٹھیک ہیں؟ اگر اعتزاز احسن، لطیف کھوسا اور باقی ہزاروں وکلا جو بات اگر کہتے ہیں تو پھر یہ کام ٹھیک ہو رہا ہے اور ہمیں سمجھ میں آ رہا ہے۔ تو اب مریم نواز شریف صاحبہ عدلیہ کے خلاف غصہ جو ہے ٹھنڈا ہونے کا تو نام نہیں لے رہا، اور وکلا کنونشن سے خطاب کرتے ہوئے کہا، مریم نواز شریف صاحبہ زور سے بول کے کہتی ہیں اقلیتی فیصلہ تو فیصلہ ہی نہیں ہوتا، جس میں زیادہ ججز ہوں وہ فیصلہ ہوتا ہے، اس کو ماننا اور نہ ماننا کیسا؟ عدلیہ نے جمہوریت کا راستہ روکا، امریت کا نہیں۔ کیا کبھی دیکھا کہ کسی ڈکٹیٹر کو سسیلین مافیا یا گاڈ فادر کا لقب ملا ہو؟ رانا ثناءاللہ کا کہنا تھا کہ متنازع الیکشن سے افراتفری اور انارکی پھیلے گی، ہم تباہی کی راہ میں رکاوٹ ہیں۔ خرم دستگیر صاحب نے بھی کہا موجودہ آئینی مسائل کا حل صرف فل کورٹ ہے۔ کیوں؟ وہاں ان کے من پسند ججز ہیں جن کو آگے انہوں نے چیف جسٹس بنانا ہے، جو ان کی جماعت کے لیے نعرے لگاتے رہے۔ فل کورٹ کیا؟ یا 3 جو ہیں، پہلے بھی تو 9 کا بنایا تھا، 2 نکلے، پھر 2 نکلے، 5 بچے، 5 میں سے 3 2 کا فیصلہ آیا، آپ آج تک انکاری ہو، اب پھر سے فیصلہ انہوں نے دیا، آپ پھر بھی نہیں مان رہے۔ یہ ایک جج ہو، 15 ججز ہوں، فل کورٹ ہو، ہاف ہو، جتنے مرضی ہوں، سمپل بات ہے، 90 روز میں الیکشن کروانے ہوتے ہیں، الیکشن کرواؤ، جو الیکشن میں کہانی ختم، کیوں نہیں جاتے؟ ووٹ کوئی نہیں دے گا، سیدھی سی بات ہے۔ اپنے آپ کو مضبوط کرو، عوام کے مسائل حل کرو، عوام کے دل اور دماغ میں جگہ بناؤ، پھر جا کے چیزیں ہوں گی۔ یہ سب ہیلے بہانے، سمپل فارمولا ہے، کوئی فل بینچ نہیں چاہیے، کوئی 3 کا بینچ نہیں، سب بکواسات ہیں اور جھوٹ ہیں، ایک ہی صحیح بات ہے۔ اسمبلیاں ٹوٹی،
90 दिन में इलेक्शन होने, अभी होने लगे इलेक्शन, जाओ इलेक्शन कैंपेन चलाओ, बात खत्म। ये कहाँ मुसीबत में पड़ गए आप लोग, उल्टा नाहल होंगे, घर जाना पड़ेगा। यूसुफ रजा गिलानी साहब घर भी गए थे, वजारत उज़्मा से फारग होके 5 साल नाहल हुए थे। नहीं मौका दें जजों को और बाकी अदलिया को, सियासी शहीद नहीं बने वो भी अदलिया के जरिए। शाह सलमान से तल्लुकात जो थे वो काम करके सऊदी पाकिस्तान की मदद करने को तैयार हो गए। नवाज शरीफ साहब के सऊदी अरब से तल्लुकात काम आ गए हैं और पाकिस्तान में दोस्त ममालिक से $3 अरब की फाइनेंसिंग में जो है वो इजाफा होगा। अब सऊदी अरब के दौरे पे भी जा रहे हैं 10 रोज़ के लिए नवाज शरीफ साहब, और इनके ज़ाती जो मरासम थे शाह सलमान साहब से, उनकी वजह से अहम पेशरफ्त ये हुई है कि सऊदी अरब ने $2 अरब फंडिंग का ग्रीन सिग्नल दे दिया है। वज़ीर ख़जाना 10 अप्रैल को अमेरिका रवानगी से कबल UAE की क़यादत से रब्ता भी करेंगे। IMF को सालाना 900 अरब की सब्सिडी पर ताहाल एतराज़ हैं। डॉलर मुल्क की तारीख की बुलंद तरीन सतह पर पहुँच गया और इंटर बैंक में डॉलर जो है वो काफ़ी महंगा हो गया रुपए के मुकाबले में। अब देखना ये होगा कि ये जो $200 अरब मिलेंगे, इनमें से कितनी चीज़ें जो होंगी उससे मुल्क में बेहतरी आ सकती है। लेकिन नवाज शरीफ साहब की और नून लीग के ज़ाती तल्लुकात की बुनियाद के ऊपर ये जो चीज़ें मिलेंगी उनसे बेहतरी की उम्मीद रखी जा सकती है। अपना ख्याल रखिए, अपना फीडबैक दीजिए, फिर अगले एपिसोड में दोबारा मिलेंगे आपसे। आप देख रहे हैं गोरखधंधा अब्रार कुरैशी के साथ।